list the political changes in terms of head of states during 2007 to 2017. दोस्तों ये आपका SLO नंबर 8.8.1 है, आपके चैप्टर नंबर 3 ओरिजिनली, लेकिन ये जो रैशनलाइज सिलेबस है उसके अंदर आपका सेकंड चैप्टर बन जाता है। उसमें ये आपका सेकंड लास्ट स्लो है, आज हम उसी पे बात कर रहे हैं। ये 10 इयर्स पीरियड है, 2007 से जाके 17 तक। इस स्लो के अंदर जस्ट आपने उन हेड ऑफ द स्टेट्स का जिक्र करना है जो इस पूरे पीरियड में रहे हैं। तो इस क्लिप को मैं रिकमेंड करूंगा कि आप एंड तक देखो, तो ताकि आपको पता चले कि इस 10 इयर्स के पीरियड में पाकिस्तान के हेड ऑफ द स्टेट्स कौन कौन रहे हैं। 2007 का जो ईयर है इसका आगाज जनरल परवेज मुशर्रफ के पीरियड में होता है। जनरल परवेज मुशर्रफ का पीरियड वैसे स्टार्ट होता है 12 अक्टूबर 1999 से। 12 अक्टूबर 1999 को जनरल परवेज मुशर्रफ ने थ्रू ए मिलिट्री कॉप एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव मुल्क के सरबराह बन गए थे, और जाके 20 जून 2001 तक एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव रहे। 20 जून के बाद प्रेसिडेंट बन गए और प्रेसिडेंटशिप कंटिन्यू रखा 18 अगस्त 2008 तक। तो एज ए हेड ऑफ द स्टेट जनरल परवेज मुशर्रफ फ्रॉम 12 अक्टूबर 1999 से स्टार्ट है, ये पीरियड जाके एंड होता है 18 अगस्त 2008 को। और इस पीरियड में 2007 का पीरियड जब स्टार्ट हुआ तो हेड ऑफ द गवर्नमेंट या प्राइम मिनिस्टर शौकत अजीज का ज़माने से स्टार्ट होता है 15 नवंबर 2007 तक। दरअसल शौकत अजीज का पीरियड 28 अगस्त 2004 से स्टार्ट हुआ था। ये 2007 के पहले 11 महीने तकरीबन शौकत अजीज का पीरियड रहा है 15 नवंबर 2007 तक। फिर इसके बाद शौकत अजीज़ के जाने के बाद हेड ऑफ द गवर्नमेंट मियां मोहम्मद सोमरो आ गए, जो कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर थे। इनकी केयर टेकर प्रीमियरशिप 16 नवंबर 2007 से जाके 24 मार्च 2008 तक रही। तो इस अरसे में केयर टेकर हेड ऑफ द गवर्नमेंट मियां मोहम्मद सोमरो रहे। अब इनके बाद यूसुफ रज़ा गिलानी प्राइम मिनिस्टर आ गए। यूसुफ रज़ा गिलानी ने एज ए प्राइम मिनिस्टर 25 मार्च 2008 को ऑफिस संभाला, और यूसुफ रज़ा गिलानी का पीरियड 19 जून 2012 तक बनता है। लेकिन इनके प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद शुरू में तो ये मुशर्रफ का पीरियड कंटिन्यू रहा, जाके अगस्त 2008 को जब मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी ने मिल के प्रेसिडेंट की इम्पीचमेंट का प्रोग्राम बनाया, तो परवेज़ मुशर्रफ ने 18 अगस्त 2008 को रिज़ाइन दे दिया, और उनके रेजिग्नेशन के बाद मियां मोहम्मद सोमरो एज ए केयर टेकर प्रेसिडेंट बन गए। और 19 अगस्त 2008 से जाके 7 सितंबर 2008 तक मोहम्मद मियां सोमरो, जो कि पहले केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर भी रहे थे, वो केयर टेकर प्रेसिडेंट के तौर पे खिदमत देते रहे। फिर जाके सितंबर के पहले हफ्ते में एमपीज़ ने आसिफ अली जरदारी को एज ए प्रेसिडेंट इलेक्ट किया, और उनके इलेक्शन के बाद 8 सितंबर 2008 को आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बन गए, और इनका पीरियड कंटिन्यू रहा 9 सितंबर 2013 तक। और फिर उसके बाद फिर इनके जो प्रेसिडेंटशिप का पीरियड था आसिफ अली जरदारी का, इस पीरियड में बल्कि 3 टोटल प्राइम मिनिस्टर्स रहे। उनमें से 2 रेगुलर प्राइम मिनिस्टर, एक जो थर्ड आना था उसने एज ए केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, तो अगर उसको भी हम काउंट करें तो टोटल 3 बन जाते हैं। बाकी रेगुलर 2 प्राइम मिनिस्टर्स उनके साथ रहे। पहले यूसुफ रज़ा गिलानी, जो कि 25 मार्च 2008 को प्राइम मिनिस्टर बन गए थे, 19 जून 2012 को सुबकदोश हो गए, क्योंकि इनके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस था, और इस वजह से कोर्ट ऑर्डर के ज़रिए इनको प्रीमियरशिप छोड़ना पड़ा। तो इनकी जगह में राजा परवेज़ अशरफ, एक दूसरे पीपल्स पार्टी के लीडर, प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हो गए 22 जून 2012 से जाके 24 मार्च 2013 तक राजा परवेज़ अशरफ प्राइम मिनिस्टर रहे। फिर इनके जाने के बाद
ایز اے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر میر ہزار خان کھوسو آ گئے. میر ہزار خان کھوسو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر 25 مارچ 2013 سے جا کے 5 جون 2013 تک رہے. اور اس کے بعد پھر پی ایم ایل این کا پیریڈ سٹارٹ ہوتا ہے جب 5 جون 2013 کو میں نواز شریف تھرڈ ٹائم پرائم منسٹر بن گئے. اور نواز شریف کا پیریڈ یہ جو تھرڈ پیریڈ ہے یہ 5 جون 2013 سے جا کے 28 جولائی 2017 تک بنتی ہے. اور نیو گورنمنٹ کے آنے کے بعد 9 سپٹمبر 2013 کو نئے پارلیمنٹیرینز نے ممنون حسین کو ایز ہیڈ آف دی اسٹیٹ پریزیڈنٹ الیکٹ کیا. تو آصف زرداری کو ریپلیس کر کے اب ممنون حسین آ گئے. اور جولائی 2017 کو پاناما کیس میں نواز شریف کو سبکدوش ہونا پڑا. اور پھر نواز شریف کے بعد ان ہاؤس چینجنگ کے ذریعے شاہد خاقان عباسی نیو پرائم منسٹر منتخب ہوئے. 1 اگست 2017 سے جا کے 31 مئی 2018 تک شاہد خاقان عباسی پاکستان کے پرائم منسٹر رہے. اور یہاں پہ آ کے نون لیگ کے پیریڈ کا اینڈ ہو گیا. ان کے پیریڈ کے اینڈ ہونے کے بعد ناصر الملک نیو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر منتخب ہوئے. اور 1 جون 2018 سے جا کے 18 اگست 2018 تک ناصر الملک ایز اے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر رہے. اور اس کے بعد عمران خان نیو الیکشن میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب بن گئی تو 18 اگست 2018 کو نیو پرائم منسٹر الیکٹ ہوئے، جو کہ اب تک یعنی آج 1 مارچ 2021 کی ہم بات کر رہے ہیں، آج تک انہی کی پیریڈ چلتی جا رہی ہے. اور پھر نیو پارلیمنٹ نے 9 سپٹمبر 2018 کو عارف الوی کو ایز اے پریزیڈنٹ الیکٹ کیا اور ان کی پریزیڈنٹ شپ اب تک کنٹینیو ہے. تو دوستو ابھی 2007 سے ابھی تک کہ اگر ہم ہیڈ آف دی اسٹیٹس دیکھیں تو یہ 2007 کا پیریڈ سٹارٹ ہوتا ہے ایز اے ہیڈ آف دی اسٹیٹ یعنی پریزیڈنٹ کے پرویز مشرف کے ساتھ. اس کے بعد پھر ایک کیئر ٹیکر پریزیڈنٹ محمد میاں سمرو کے بعد نیکسٹ جو ہے نا آصف علی زرداری، اور پھر آصف علی زرداری کے بعد ممنون حسین، اور پھر ممنون حسین کے بعد عارف الوی. تو ٹوٹل پریزیڈنٹس کتنے بن گئے؟ ٹوٹل پریزیڈنٹس بن گئے 5. ان میں سے 4 ریگولر پریزیڈنٹ اور 1 کیئر ٹیکر پریزیڈنٹ. تو ٹوٹل 5 ہیڈ آف دی اسٹیٹس اس 10 سال کے پیریڈ میں بن جاتے ہیں، اور ان میں سے 4 جو ہیں وہ ریگولر اور 1 کیئر ٹیکر. اس کے بعد ہیڈ آف دی گورنمنٹس، ان کا بھی بہت اہم رول ہوتا ہے. اگر ان کو ہم کاؤنٹ کرتے جائیں تو آغاز ہوا تھا شوکت عزیز کے ساتھ 1 ریگولر پرائم منسٹر، پھر اس کے بعد محمد میاں سمرو 1 کیئر ٹیکر، اور پھر یوسف رضا گیلانی اگین 2nd، راجہ پرویز اشرف 3، اور پھر میر ہزار خان کھوسو 1 کیئر ٹیکر، اور پھر نواز شریف 1 ریگولر 4، شاہد خاقان عباسی 5، اور پھر اس کے بعد عمران خان 6. تو اس عرصے میں ٹوٹل 4 پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹرز کتنے رہے؟ شوکت عزیز، یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، شاہد خاقان عباسی نواز شریف، شاہد خاقان عباسی اور عمران خان. تو 5 پرائم منسٹر اس عرصے میں گزرے ہیں. اور کیئر ٹیکرز کی اگر بات کریں تو کیئر ٹیکر میں 1 پریزیڈنٹ اس عرصے میں رہا ہے. اور پرائم منسٹرز کتنے رہے؟ کیئر ٹیکر پرائم منسٹرز ان میں محمد میاں سمرو 1، اچھا میر ہزار خان کھوسو 2، ناصر الملک 3. تو 3 کیئر ٹیکر پرائم منسٹر رہے. تو سمرائز کر کے اگر ہم دیکھیں تو اس سال 10 سال کے پیریڈ میں 4 ریگولر پریزیڈنٹ، 1 کیئر ٹیکر پریزیڈنٹ، 4 ریگولر پرائم منسٹر، اور 3 ریگولر پرائم منسٹر اور 2 کیئر ٹیکر پرائم منسٹر. تو 5 ریگولر پرائم منسٹر اور 3 کیئر ٹیکر پرائم منسٹرز. تو پاکستان نے اس عرصے میں ٹوٹل 8 پرائم منسٹرز اور 5 پریزیڈنٹس دیکھے ہیں. جوائن کرنے کا شکریہ.
Thank you for joining. Take care. Goodbye.